बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद लतीफ़ और आप देख रहे हैं लतीफ़ उल्लाह से सीखें चैनल। तो आप व्यूवर को मैं आदाब कहता हूं। तो लिहाजा आप जो आप मैंने टॉपिक रखा है वो ये रखा है कि उम्र के किस हिस्सा में शादी किन लोगों के होती है। तो आप अपना हाथ पढ़ना खुद सीखें। बिल्कुल आसान तरीके के साथ। तो समझें मेरे व्यूवर, अपना इल्म में इजाफ़ा करें और अपनों का हाथ पढ़ना खुद सीखें। जदीद तहकीक शुदा दुनिया का बेहतरीन तरीका घर बैठे सीखें। आपका रूहानी उस्ताद लतीफ़ुल्लाह से सीखें। तो लिहाजा आप सब व्यूअरों को खुश आमदीद और मैं आपको मोस्ट वेलकम कहता हूं। तो लिहाजा आप काम शुरू करते हैं कि उम्र के आखिरी हिस्सा में बुढ़ेपे वालियां शादियां और आखिरी हिस्सा में शादियां जो होती हैं वो मैं अब आपको दिखाना है। तो लिहाजा व्यूअर मेरे आपने साथ रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना और मेरा यूट्यूब चैनल लतीफ़ुल्लाह से सीखें भी विज़िट करना है। तो अगर आपको पसंद आए तो अपनी राय का इजहार भी आपने देना है। तो लिहाजा मैं अब आपको दिखाता हूँ कि वो कौन सी लकीर होती है जिससे पता चल सकता है कि खास शादी जो है इस बंदे की आखिरी ज़िंदगी के आखिरी हिस्सा में होगी, जवानी ढलने के बाद होगी या जवानी में होगी। तो लिहाजा मैं आपको समझाता हूँ। तो आपने मेरे साथ रहना है। तो ये जो है आप देख रहे हैं कि ये समझ लो कि ये अंगूठा आ गया, ये हाथ का नक्शा आ गया और अंगूठे के साथ घूमने वाली जो लकीर होती है ये समझ लो कि ये ज़िंदगी और सेहत की लकीर कहते हैं इसे। तो लिहाजा ये जो है ज़िंदगी और सेहत की लकीर कहलाती है। तो लिहाजा ज़िंदगी और सेहत की लकीर हो गई और उंगलियों के एक नीचे लकीर पाई जाती है, इसको कहते हैं दिल की लकीर। तो लिहाजा ये जो है ये दिल की लकीर हो गई। तो लिहाजा इसके सेंटर में एक लकीर होती है। तो बिल्कुल ये आसान तरीका है, कोई मुश्किल नहीं। तो लिहाजा आप भी समझ सकते हैं बिल्कुल इंशाल्लाह। तो ये जो सेंटर में लकीर होगी ये लकीर दिमाग की, जहन की, अकल की जो है ये वो लकीर होगी। तो लिहाजा ये ज़िंदगी और सेहत की लकीर लाइफ लाइन और ये है समझ लो कि दिमाग की लाइन और ये है दिल की हार्ट की लाइन, कलब लाइन। तो लिहाजा जो है अब मैं वो आपको लकीर बताऊंगा कि जिनसे पता चल सकता है कि इस शख्स की आखिरी अयाम में इनकी शादी होगी या जवानी में होगी। तो लिहाजा वीवर मेरे आपने साथ रहना है कि जो समझ लो कि जो आखिरी अयाम में होते हैं उनकी शादी की लकीरें यहाँ नहीं पाई जाती। पहली बात तो आप ये समझ लें कि मैं आपको एक गोल दायरा लगा कर देता हूँ और आपको समझाता हूँ कि उन लोगों की यहाँ पर शादी नहीं पाई जाती। तो लिहाजा ये एरिया जो होता है यहाँ पर लकीरें होती हैं लेकिन बहुत मध्यम होती हैं और ये जो जगह बनती है ये छोटी उंगली के करीब और उसके नीचे बनती है। तो लिहाजा आपने ये समझ लेना है कि यहाँ पर लकीरें तो होंगी लेकिन बहुत बारीक और कोई पायदार लकीर नहीं होगी। तो लकीरें का आगाज़ कुछ जो आखिरी अयाम में और बुढ़ेपे वालियाँ लोगों की शादियाँ होती हैं तो उनकी लकीरें अक्सर यहाँ पर पाई जाती हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दोनों उंगलियों के दरमियान है तो यहाँ पर जो है ऐसे समझ लो कि ऐसे सीधी लकीर भी हो सकती है और टेढ़ी भी थोड़ी सी हो सकती है। तो लिहाजा जो अगर समझ लो कि ऐसे होगी नीचे की तरफ तो वो समझ लो कि आखिरी अयाम और आखिरी वक़्त में उन लोगों की शादियां कामयाब हो सकेंगी लेकिन उनका यहाँ पर निशान नहीं होगा। तो लिहाजा कुछ ऐसे भी अफराद होते हैं जिनकी एक लकीर किसी की दो। तो लिहाजा इन उंगलियों के इर्द गिर्द यहाँ पर पाई जाती हैं। तो लिहाजा मैं आपको निशान बनाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है समझ लो कि ये जो लकीरें होती हैं ये आखिरी अयाम वालों की लकीरें होती हैं। ये जो बुढ़ेपे में जिनकी शादी होती है वहाँ उनकी लकीरें पाई जाती हैं, आपने समझ लेनी है गौर से। तो अब आ जाते हैं जो है छोटी उंगली उसकी तरफ। तो लिहाजा यहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर जो जिनकी जवानी में नहीं शादी होती और आखिरी ज़िंदगी के हिस्सा में
شادی ہوتی ہے وہاں ان کا یہاں پر ان کا نشان پرماننٹ نہیں پایا جاتا، لیکن کچھ حد تک پایا جاتا ہے، لیکن وہ ہوتے ہیں لیکن بہت زیادہ مدھم ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان لوگوں کی شادیوں کے وہ نشان جو ہے وہ بھی یہاں پر پائے جاتے ہیں اور بہت زیادہ مدھم ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا جو ان کی شادی ہونی ہوتی ہے ان کی لکیریں یہاں پائی جائیں گی، اور جو سمجھ لو کہ جن کی جوانی میں اور ہونی ہے تو لہٰذا یہ لکیریں اگر صاف ستھری ہوں گی اور گہری ہوں گی اور لال رنگت پر مشتمل ہوں گی تو یہ سمجھ لو کہ یہ جو ہے شادی یہ جو ہے کامیاب ہو جائے گی۔ لہٰذا جو اگر یہ جگہ جگہ سے سمجھ لو کہ یہ جو ہے ان کو کھردرا ہے اور کاٹ ماٹ کا شکار ہے تو یہ جو ہے کامیاب شادی نہیں، لیکن یہ یہاں پر بھی شادی کی لکیریں پائی جاتی ہیں اور یہاں پر بھی پائی جاتی ہیں۔ اور میں آپ کو مزید یہ بتا دوں کہ یہ جو ہے لکیریں بنانے والا کون؟ اللہ کی ذات، اور ہاتھ بنانے والا کون؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، تو بتانے والا کون؟ وہ بھی اللہ کا بنایا ہوا بندہ۔ تو لہٰذا انسان ہے اپنا کچھ حربہ استعمال کر کے اپنی اٹکلیں استعمال کر کے سمجھاتا ہے اور دوسروں تک نالج پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ویور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ عمر کے آخری حصہ میں کن لوگوں کی شادیاں ہوتی ہیں۔ جو یہاں پر نشان پائے جاتے ہیں، جہاں پر صاف ستھرے نہیں ہوتے تو ان کی یہاں پر نشان پائے جاتے ہیں، ان کی جو ہے یہاں نشان پائے جاتے ہیں تو ان کی آخری ایام میں شادیاں ہوتی ہیں۔ یہ بات آپ کو سمجھ آ چکی ہے۔ تو ویور آپ نے مکمل طریقہ سمجھ لیا ہے کہ جو ہے جوانی والے لوگوں کی یہاں پر لکیریں پائی جائیں گی، ایسے سیدھی ہوں گی، سیدھی، ٹھیک ہے۔ اگر کٹ مٹ کا شکار ہیں، بہت چھوٹی ہیں، مدھم ہیں تو یہ جو ہے کامیاب شادیوں کی حامل نہیں ہوگی، اور جو ہیں کامیاب آخری ایام والی ان کی یہاں مدھم نشان پائے جائیں گے، اور ان کے نشان یہاں بھی مدھم ہیں اور یہاں بھی نہیں ہیں تو پھر ایسے شخص کا خدا حافظ ہے، تو پھر مشکل سے اس کا سسٹم ہو سکتا ہے۔ لہٰذا بس یہ بات سمجھیں کہ جوڑے بنانے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اور جو ہے وہ مالک الملک ہے اور پوری کائنات اسی کے قبضہ میں ہے۔ تو لہٰذا آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھنا ہے، چاہے جوانی میں شادی ہو، آخری ایام میں ہو، اور جب بھی ہو، کروانے والا ذات اللہ ہی کی ہے، اور جو فیصلے کرتا ہے وہ آسمانوں پر اس کے درست فیصلے ہیں۔ تو لہٰذا آپ نے سمجھ لیا کہ یہ زندگی اور صحت کی لکیر، اور یہ دماغ کی لکیر، اور یہ وہ لکیریں ہیں آخری ایام والوں کی، اور یہ ہے شروع ایام والوں کی۔ میں مزید لکھ دیتا ہوں: بڑھاپے کی شادی۔ تو ویور میں نے لکھ دیا ہے کہ یہ جو ہے یہ سمجھ لو کہ جوانی کی شادی کی لکیریں یہاں چھوٹی انگلی کے پاس دیکھنی چاہیے، اور جو بڑھاپے کی شادی ہوتی ہے ان کی لکیریں یہاں پائی جاتی ہیں۔ اور آپ کو میں نے یہ طریقہ مکمل بتا دیا، لہٰذا میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اپنے عمل خود بنیں اور اپنے مسائل خود بھی حل کریں، اور دوسروں کے ساتھ بھی دیں، اور اپنے معاشرے میں بیسٹ پرفارم کریں۔ تو لہٰذا میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، تو کسی نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں پھر ملاقات کریں گے۔ تو میں آپ کا ہوں روحانی عامل لطیف اللہ سیکھیں سے آپ سیکھ رہے تھے ہاتھ پڑھنا۔ تو لہٰذا اب پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔